बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ आपका मेज़बान शहजाद राजा इस वक्त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और मैं बात करने जा रहा हूँ आज उस एक मेन इशू पे कि जिस पर जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के जो हैं वो 40 के करीब जो सरकारी महकमे हैं उनके जो मुलाजमीन हैं वो इस वक्त सरापा एहतजाज हैं। महकमा माल की बात हो तो उसके जो सरकारी मुलाजमीन हैं वो भी एहतजाज कर रहे हैं। महकमा हेल्थ की बात हो तो उसके जो पैरामेडिक्स हैं और जो दूसरा स्टाफ है वो भी इस वक्त जो है वो सड़कों पे है। और इस तरफ दूसरी तरफ अगर बात की जाए असातिज़ा की तो जितनी भी टीचर्स यूनियन हैं वो भी इस वक्त सरापा एहतजाज हैं। बात करूँ अगर मैं बल्दिया मुलाजमीन की तो इस वक्त तमाम बल्दिया के जो मुलाजमीन हैं वो एहतजाज कर रहे हैं, वो सड़कों पे हैं और उन्होंने अपने दफातर की आज से जो है वो तालाबंदी कर दी है। जो पंजाब के सरकारी महकमे हैं उनका ये कहना है कि जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं किए जाएंगे हम अपना एहतजाज वापस नहीं लेंगे। ये कौन से ऐसे मुतालबात हैं कि जिन पे जो है गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो अभी तक इनके मुतालबात पूरे नहीं कर रहे। मुतालबात पूरे करने तो बड़ी दूर की बात, हमारी इत्तलात के मुताबिक इस वक्त जो है वो सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों लोग सरकारी मुलाजमीन जिसमें मर्द व ख़वातीन भी शामिल हैं इस वक्त लाहौर सेक्रेटेरिएट के बाहर मौजूद हैं, लेकिन अभी तक उनसे किसी ने भी कोई मुज़ाकरात भी नहीं किए, किसी ने कोई बातचीत भी नहीं की कि आप यहाँ पे क्यों बैठे हैं, किस बात पे एहतजाज कर रहे हैं। जबकि इन जो मुलाजमीन हैं उनसे जब हमारी बात हुई तो उनका ये कहना था कि हमारी आवाज़ को दबाया जा रहा है, ना तो हमें मीडिया कवरेज दे रहा है और ना ही हमें हुकूमत पंजाब की तरफ से किसी बात की जो है ऑफर की जा रही है, ना हमारे साथ कोई मुज़ाकरात किए जा रहे हैं। लेकिन ये हमारे सब्र का इम्तिहान ले रहे हैं और हम इनको बता दें कि इस तरह वो करके हमारे जो हुकूक हैं उन पर डाका नहीं मार सकते और ना ही हम उनको अपने हुकूक पे डाका मारने देंगे, बल्कि जो हमारे मुतालबात हैं उनको गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को पूरा करना होगा। अगर गवर्नमेंट ऑफ पंजाब हमारे मुतालबात पूरे नहीं करती तो हम ये जो दफातर की तालाबंदी है इसको जो है वो ख़त्म नहीं करेंगे बल्कि हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे। दफातर की तालाबंदी से आम आदमी को कितना नुकसान हो रहा है और रोज़मर्रा के कितने काम जो है वो डिस्टर्ब हो रहे हैं। लोग कचहरियों के जो काम है वो डिस्टर्ब होकर रह गए हैं, महकमा माल के जितने भी काम हैं, पटवारी हजरात के मतलब जितने भी काम हैं वो रुक गए हैं। इसके साथ साथ जितने भी दफातर हैं, क्लर्क एसोसिएशन है, उन्होंने जो है वो कलम छोड़ हड़ताल कर दी है और सरकारी दफातर में फ़िलहाल कोई काम भी नहीं हो रहा। सबसे अहम जो है वो बल्दिया के मुलाजमीन उन्होंने जो है वो भी दफातर की तालाबंदी कर दी है। बात करें अगर हम इस वक्त शहरों की, मैं किसी दूसरे शहर की नहीं सिर्फ अपने लाला मुसा शहर की बात करूं, इस वक्त जो लाला मुसा शहर है वो गंदगी से अटा हुआ है, जगह जगह गंदगी के ढेर लगे हुए हैं, गटर नालियां जो हैं वो गंदे पानी से उबल रहे हैं, लेकिन कोई भी जो बल्दिया का मुलाजम है वो काम करने को तैयार नहीं। उनके ये कहना है कि हमारे हकूक पर जो है वो पंजाब हुकूमत डाका मार रही है और जब तक हमारे मुतालबात पूरे नहीं किए जाएंगे तब तक हम जो है वो अपना एहतजाज जारी रखेंगे। अब बात करने जा रहा हूँ कि इनके मुतालबात हैं क्या, जिसको जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो मानने से इनकारी है। और गवर्नमेंट ऑफ पंजाब मुतालबात मानना तो बड़ी दूर की बात है, मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो इनसे अभी तक किसी किस्म का कोई मुज़ाकरात भी नहीं किए, ना ही कोई मुज़ाकरात की ऑफर किया है कि आप हमारे साथ आएँ, टेबल टॉक करें, बैठे हैं हमारे साथ, आपके मुतालबात हैं वो हमें बताएं ताकि हम उनका जो सोल्यूशन है, हल है जो वो निकाला जाए। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो भी अपनी बात पे डटी हुई है। उनका ये कहना है कि जो हमने इनकी तनख्वाहों में इजाफा करना था, इनकी मराहत में जो हमने इजाफा करना था वो कर दिया है, इसके अलावा हम इनको और कुछ भी नहीं दे सकते। और पाकिस्तान की जो माशी सूरत हाल है वो इस वक्त इतनी अच्छी नहीं है कि हम इनके जो मुतालबात हैं वो पूरे कर सकें। एक तरफ तो इनके मुतालबात जो हैं वो पूरे नहीं किए जा रहे और अगर मैं कहूँ कि इनका माशी कत्ल किया जा रहा है तो वो बात गलत ना होगी। और सबसे बढ़ के आप ये बात देखें कि पाकिस्तान में कोई एक कानून ही नहीं है, वफाक के जो मुलाजमीन हैं उनको मराहत कुछ और दी जा रही हैं और जो पंजाब जो सबसे ज्यादा जो टैक्स रेवेन्यू जनरेट करता है उसके जो सरकारी मुलाजमीन है उसको मराहत जो है वो कुछ और दी जा रही हैं। होना तो ये चाहिए था कि जो मराहत वफाक के मुलाजमीन को दी जा रही हैं वही पूरे पाकिस्तान के जो सरकारी मुलाजमीन हैं, चाहे वो पंजाब के हों, वो गिलगित के हों, वो सूबे हैबर पख्तूनख्वा के हों, वो बलोचिस्तान के हों, वो जिस सूबे से भी उनका तल्लुक हो, उनको जो सरकारी मराहत हैं वही मिलनी चाहिए जो वफाक के सरकारी मुलाजमीन को जो है वो दी जा रही हैं। एक तरफ तो जो है वो पंजाब के जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं उनका माशी कत्ल किया जा रहा है, उनकी जो तनख्वाहें हैं उसमें जो है वो 35% इजाफा करने से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब जो है वो फिलहाल तक इनकारी है
اور یہ بہانہ بنایا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے. لیکن دوسری طرف حیرت کی بات یہ ہے پنجاب کے جتنے بھی اضلاع کے ڈی سی ہیں ان کو جو ہے وہ نئی فارچونرز دی جا رہی ہیں جن کی قیمت 1 کروڑ سے زیادہ ہے. ایک طرف جو ڈی سی ہیں ان کو نوازا جا رہا ہے, جو بیوروکریسی ہے ان کو جو ہے وہ نوازا جا رہا ہے, اور دوسری طرف جو سرکاری ملازمین بیچارے ہیں ان کا جو ہے وہ معاشی قتل کیا جا رہا ہے. بات کروں گا کہ اب ان کے مطالبات کیا ہیں, اور اس پر جو ہے وہ ایک بھرپور احتجاج جو ہے وہ سرکاری ملازمین اپنا ریکارڈ کرا رہے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارا جو لیو انکیشمنٹ ہے اس پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, جو ہماری پینشن ہے اس پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, جو ہماری گریجویٹی ہے اس پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, اور جو ہماری LPR ہے اس پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے. اب جو وفاق ہے اس نے جو اپنے ملازمین ہیں سرکاری ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں جو ہے وہ 35% اضافہ کیا ہے, اور وہ اضافہ ان کی جو رننگ تنخواہ ہے اس پہ کیا ہے. جبکہ جو پنجاب حکومت ہے اس نے اپنے جو سرکاری ملازمین ہیں ان میں جو ہے وہ تنخواہوں میں 30% اضافہ کیا ہے, لیکن وہ جو 30% اضافہ ہے ان کی جو بیسک پے تھی, انیشیل پے تھی, جب انہوں نے جاب سٹارٹ کی تھی جو ان کی پے مقرر ہوئی تھی اس پہ جو ہے وہ اضافہ کرنے جا رہی ہیں. جبکہ جو پنجاب کے سرکاری ملازمین ہیں ان کا یہ موقف ہے کہ ہمیں بھی جو وفاق کے طرز کے انکریمنٹ لگے ہیں ہمیں بھی اسی طرز کے جو انکریمنٹ ہیں وہ ہماری تنخواہوں میں لگائے جائیں, وہ ہمیں دیے جائیں. لیو انکیشمنٹ ہے اس کو یہ ختم کیے جا رہے ہیں, یہ کرنے جا رہے ہیں, اور دوسرا جو پینشن پر ان کی مراد تھی ان کو ختم کرنے جا رہے ہیں. تو یہ سرکاری ملازمین کا مین جو ہے وہ مطالبہ یہ ہے کہ جس طرح وفاق نے اپنے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا اور جس طرح سے کیا ہے اسی طرح سے ہماری تنخواہوں میں بھی اضافہ کیا جائے, اور ہمارے حقوق پہ جو ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, ہمارے جو لیو انکیشمنٹ ہے, گریجویٹی ہے, LPR ہے, اور جو ہمیں بیسک پے پہ انیشل پے پہ جو ہمیں جو ہے وہ 30% دیا جا رہا ہے, بلکہ یہ معاملات نہ کیے جائیں بلکہ جو ہماری رننگ پے ہے اس پہ جو ہے وہ 35% جس طرح کہ وفاق کے ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے ہماری تنخواہوں میں بھی اسی طرح اضافہ کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سرکاری پنجاب کے سرکاری ملازمین ہیں ان کے جتنے بھی مطالبات ہیں کوئی غیر آئینی نہیں ہے, بلکہ لیکن اگر ان کے ساتھ ان کا معاشی قتل کیا گیا اور ان کے حقوق پہ جو ہے ڈاکہ ڈالا گیا تو یقیناً یہ لوگ صرف ابھی تو سراپا احتجاج ہیں, کل کو یہ کوئی بھی غیر آئینی قدم جو ہے وہ اٹھا سکتے ہیں, کوئی بھی غیر آئینی اقدامات جو ہیں وہ کر سکتے ہیں. تو پھر یقیناً جو پنجاب گورنمنٹ ہے اس کے لیے اس کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. ابھی تو فی الحال جو ہے وہ 2 دن ہوئے ہیں کہ دفاتر کی تالہ بندی ہو رہی, بہت سے کام جو ہیں وہ رک گئے ہیں, شہروں میں جو ہے وہ گندگی کے ڈیرے لگے ہیں, شہر جو ہیں وہ بند ہونے جا رہے ہیں, اور بھی جتنے بھی روزمرہ کے لوگوں کے عوام الناس کے کام ہیں وہ رکتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. تو خدا را حکومت پنجاب کو بھی اس پہ جو ہے وہ ہوش کے نہاں لینے چاہیے. جو لوگ مظاہرین وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں, ان کے ساتھ ٹیبل ٹاک کرنی چاہیے, ان کے ساتھ مذاکرات کرنے چاہیے, اور ان کے مطالبات کو سننا چاہیے, اور مطالبات کو سن کے ان کا جو مؤثر لائحہ عمل ہے اور جو اس کا مؤثر حل ہے اس کو نکالنا چاہیے. اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنا ہر آدمی کا حق ہے, اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے جو قانون ہے وہ ہر اس شخص کو یہ آزادی دیتی ہیں, اور ہر اس شخص کو یہ ایک حق حاصل ہے کہ وہ اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کریں. لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں جو بھی اپنے حقوق کے لیے اپنے حق کے لیے کھڑا ہوتا ہے اس کی آواز کو یا تو دبا دیا جاتا ہے یا پھر اس کی آواز کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا جاتا ہے, کر دیا جاتا ہے. یہ صرف پنجاب کے سرکاری ملازمین کا ہی معاملہ نہیں ہے, بلکہ ہر اس شخص کا جو معاملہ ہے کہ جو بھی اپنے حق کے لیے آواز بلند کرتا ہے تو اس کے حق کو جو ہے وہ دبا دیا جاتا ہے, اس کی آواز کو دبا دیا جاتا ہے, اس کی آواز کو ختم کر دیا جاتا ہے. تو خدا را حکومت پنجاب کو جو ہے وہ ہوش کے نہاں لینے چاہیے, اور جتنے بھی مظاہرین ہیں ان کے مطالبات سن کے جو ہے وہ اس کا موثر اس کا حل جو ہے وہ نکالنا چاہیے. فی الحال کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے گا, اور دیکھتے رہیے پروگرام آج کی بات. ہمیں دی اجازت, اللہ حافظ. ٹھنڈیاں گڈیاں